अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट उम्मी तलहा। आज मैं आपके लिए नावल कैद इश्क लाई हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें। अब बढ़ते हैं नावल की तरफ। शायद वो जो आज फिर से अजनबी बनकर चला गया था उसे फ़र्क ना पड़े, मगर आयरा को तो फ़र्क पड़ता था, उसके होने से भी और ना होने से भी। उसे आम लड़का समझकर आम लड़कियों वाला नखरा दिखा बैठी थी। अब समझ आया, हर जगह एक एटीट्यूड नहीं चलता। वो इज्जत देता था तो बदले में भी इसे इज्जत ही चाहिए थी, ना कि नखरा और नाराज़गियाँ। वो अपनी जल्दबाजी और जज्बातीपन पर दिल खोलकर अंदर ही अंदर कूद रही थी। अब जाने वो मान जाने में कितना वक्त लेगा और कैसे मानेगा ये भी तो नहीं जानती थी वो। उसकी आंख खुली तो एक क्लिनिक के बेड पर लेटी थी। चकराता सर संभाल कर उठने की कोशिश की तो रीमा जल्दी से आगे बढ़ी। परिहान, क्या तुम ठीक हो? क्या हुआ था तुम्हें? रीमा की परेशान आवाज पर उसने आंखें बंद करके सब याद किया। क्या हुआ था? उसे कैसे बताती क्या हो गया था? उसकी आंखें फिर से भर आईं। इससे इतना पुराना रिश्ता तोड़ दिया गया था, इसकी शराफत को और फरमाबरदारी को उसी के मुंह पर मार दिया गया था। क्या कुछ हो गया था? वो कैसे बताएगी सबको? परिहान, उसके तकलीफ देता असरात पर रीमा घबरा गई। पहले ही इन्हें इतनी देर हो चुकी थी और परिहान की आनी और बहन कॉल्स पर कॉल्स करती इसका दिमाग खाली कर चुकी थी। रीमा नहीं जानती थी अपने मंगेतर से मुलाकात के बाद आम लड़कियों की तरह उसके चेहरे पर गुलाबी रंग और शर्मीली मुस्कुराहट की बजाय ऐसी जर्दी क्यों छा गई थी। ऐसी क्या बात हुई थी कि उसके आसाब भी जवाब दे गए थे। यार क्या हुआ, बता दो ना। इनफैक्ट अगर तुम अब ठीक हो तो घर चलें। तुम्हारे घर से बार बार कॉल्स आ रही हैं। हम 1 घंटे का कहकर निकले थे और अब 4 घंटे गुजर गए हैं। ये प्राइवेट मीटिंग थी और मैं तो तुम्हारी फैमिली को एक्सप्लेन तक नहीं कर सकती क्या हुआ है। रीमा परेशानी और बौखलाहट में बोलती चली गई। परिहान ने ख़त्म हो चुकी हिम्मत को जगाया और उठकर बैठ गई। हाँ, अभी तो घर वालों को बताने का मरहला बाकी था, उसके बाद लोग। इसकी कहीं कोई गलती नहीं थी, फिर भी वो शर्मिंदा थी और वो इस काबिल भी नहीं थी कि इसका मंगेतर इससे शादी करता। इसकी वैल्यू नहीं थी, इसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू थी। मैं ठीक हूँ। वो मैंने असल में सुबह से कुछ खाया नहीं, ना ही नींद पूरी की, शायद इसलिए। वो नजरें चुराकर वजाहत देती बेड से उतरकर अपने शूज पहनने लगी। रीमा ने सुकून का सांस भरा। ओ अच्छा, मैं तो जाने क्या क्या सोच बैठी। इतना डर गई थी मैं। तुम्हारा फियांसी हवा के घोड़े पर सवार था, ऐसे तेजी से निकला और फिर पीछे तुम्हारी अचानक से इतनी बुरी हालत। मैं तो डर गई, जाने क्या हुआ होगा। रीमा सर झटककर बोलती इसे सहारा देने लगी। यकीनन इसने खौफ में वही सोचा होगा जो हो चुका था। परिहान का शिद्दत से जी चाह कहीं छुप जाए और धाड़े मार मार कर रोए। रीमा के सहारे गाड़ी में बैठकर वो आंखें मूंद गई। वो तेज रफ्तारी से उसके घर पहुंची थी। आनी और परीसा सख्त गुस्से में दोनों को घूर रही थी। गाड़ी खराब हो गई थी, इतनी परेशानी हुई। काम तो हमारा 5 मिनट में हो गया था, वर्कशॉप पर इतना टाइम लग गया। रीमा की बौखलाहट को देखकर उसने ही संजीदगी से बहाना गढ़ा। रीमा जोर जोर से सर हिलाती तायद करने लगी। उन्हें खामोश होना पड़ा। मैं अब चलती हूँ, फिर काफी लेट हो गई। रीमा ने खड़े खड़े माजरत की और तेजी से निकल गई। परिहान भी इनके मजीद सवालों से बचने के लिए जाकर अपने कमरे में बंद हो गई। बाहर बच्चों और पूर्वा का शोर शराबा गूंज रहा था। वो खामोशी से आंसू बहाती घुट घुट कर रोती जा रही थी। उसे घर वालों को बताना था जो हुआ और जो सच था, बस साफ साफ बता देना था। वो तो बस इतनी कसूरवार थी कि बुलाने पर मिलने चली गई, मगर वो चुप रही। रात हुई, दिन गुजर गया और अगले दिन के बाद बहुत दिन तक उसने चुप साध ली, ये जानते हुए भी कि जितना लेट करेगी इतनी बड़ी रुसवाई उठाएगी। शादी के करीब, शादी के मौका पर अगर शादी रुकवाई जाएगी तो बदनामी ज्यादा होगी। शादी से बेजारी तो पहले ही जाहिर कर चुकी थी। उसका रोना भी शादी से जोड़ दिया गया। उसने मुंह ही नहीं खोला, अजीब हालत में फंस गई थी। हादी ने उसके कहने पर शायद घर वालों को समझा बुझा कर रोक लिया था। वो तो वैसे भी शर्मिंदा थे, सामना कैसे करते। मेहरबानी ही हुई थी कि वजह से बचा लिया गया था, मगर वो इसे चुप करवाकर खुद भी चुप साध गई थी। घर में रौनकें चलती रहीं और मेहंदी का दिन आन पहुंचा। अपने कमरे में तैयारी के बहाने बंद होती परिहान उस बुरी तरह से रोई के होश आवाज से बेगाना हो गई। बाहर सब घर वाले मेहंदी के लिए मैरिज हॉल जाने की तैयारियों में मशगूल थे। कोई नहीं जानता था जिस शादी के लिए पुरजोश है वो कब की खत्म हो चुकी थी। एक और फर्द था जो जानता था, परिहान के अलावा मिस्टर वकार। उनके खालू सब जानते थे। हादी ने परिहान के कहने के बावजूद उन्हें कॉल करके सब बता दिया था। फिर भी वो इतने दिन खामोश रहे और किसी को शादी रुकने की खबर तक ना दी। फिर भी उन्होंने सब होने दिया, ना शादी रोकी ना इंतजामात। कमरे के दरवाजे पर होती मुसलसल तेज दस्तक पर भी जब अंदर से कोई जवाब ना आया तो कमरे की पिछली जानिब
बालकनी में खुलने वाली खिड़की से पूर्वा ने अंदर जाकर दरवाजा खोला। बेड के करीब जमीन पर बेहोश पड़ी परिहान को देखकर सबके हवास उड़ गए थे। जल्दी से उसे संभाल कर बेड पर लिटाते हुए परिसा रो पड़ी। इसको भी पता चल गया होगा, ये सब क्या हो गया आनी, इतना बड़ा धोखा। परिहान की जर्द सूरत देखकर परिसा रो रही थी। कुछ ही देर पहले वकार साहब ने ऐन तैयारी मुकम्मल होते ही धमाका किया था कि दूसरी तरफ से शादी से इनकार हो चुका है। वो लोग अब कॉल्स भी रिसीव नहीं कर रहे थे। परिहान का ख्याल आने पर पूर्वा उसके पास भागी तो दरवाजा बंद था। दरवाजा खोलकर इसे चेक किया तो वो बेहोश थी। शाइस्ता बेगम दुख से साकित बैठी थी, उन्हें यही गम खा रहा था। परिहान राजी नहीं थी, फिर भी जबरदस्ती की जा रही थी और नतीजा क्या निकला। लड़के ने खुद शादी की जल्दी मचाई और खुद ही जल्द शादी खत्म कर दी। ना सवाल ना जवाब, फैसला कर लिया। बदनामी उनके हिस्से में आ रही थी। परिहान ने जब आंख खोली तो परिसा, पूर्वा और आनी इसके इर्द गिर्द बैठी रो रही थी। कुछ फासले पर पड़ी चेयर पर अंकल भी बैठे थे। मतलब इनकार पहुंच गया था। शर्मिंदगी, जिल्लत और परेशानी चेहरों पर रकम थी। उसने जब्त से आंखें मींची, उठकर बैठने लगी तो परिसा ने जल्दी से सहारा दिया और सीने से लगा लिया। कैफ और उफरा परेशान से सबके चेहरे देख रहे थे। घटियापन किया है इसने, मैंने बहुत समझाया मगर ना कोई वजह बताई ना ही कोई जवाब दिया। बेटा आपको कुछ बताया है उसने? अंकल ने उसे देखकर पूछा तो समझ गई हादी ने इन्हें इनकार पहुंचा दिया है, और ये भी समझ गई उसने सिर्फ इनकार पहुंचाया है, तफसील नहीं बताई। वरना अंकल इतना एतमाद से सबके दरमियान न बैठे होते। वो सर्द नजरों से इन्हें देखती रुख मोड़ गई, मगर ये बात नोटिस करने के लिए कोई होश में न था। अब क्या करेंगे? 2 घंटों बाद रस्म है, लोगों को क्या जवाब देंगे? ये मुझसे क्या हो गया है? काश जब वो लोग जल्दी मचा रहे थे तब इनकार कर देती मैं। परिहान, एम सॉरी बेटा। आनी रोती जा रही थी, इनको हर तरफ की फिक्र सता रही थी। परिहान को दुख से देखती माजरत करने लगी। दफा करो, घटिया लोग थे। अब एक रास्ता तो है, फैजी के लिए भाईजान से बात की है, मगर भाभी साहिबा ने शर्त रख दी है। अंकल की बात पर सब मुतवज्जा हुए। फैजान उर्फ फैजी इनका बड़ा भतीजा था, पढ़ा लिखा था और अच्छे अखलाक का मालिक था। इस मौका पर इसका ऑप्शन बेहतरीन था। क्या शर्त? कोई मानने के काबिल है तो मसला नहीं, फैजी तो मेरा देखा बाला है। परिहान का हादी से कोई दिली लगाव नहीं था कि प्रॉब्लम हो। शाइस्ता बेगम ने बेकरारी से पूछते हुए एक नज़र चुप चुप से परिहान को देखा, जबकि वो दांत पर दांत जमाए वक्तन फवक्तन वकार साहब को घूर रही थी। परिहान का प्लाट फैजी के नाम करने का कहा है। उनके जुमले पर सबको चुप लग गई। परिहान ने उनके लालच की हद देखते तकलीफ से सर झटका। फैजी कुछ अरसे तक वापस परिहान को दे देगा, मगर फिलहाल तुम्हें तो पता है भाभी का, फैजी को ऐसा कोई लालच नहीं। वो अब दलाइल देते सबको राजी कर रहे थे। आनी और परिसा ने तजब्जुब से एक दूसरे को देखा। मैंने सोचा है क्यों ना हम निकाह के वक्त लिखवा लें कि फैजी कुछ अरसा तक यही प्लाट वापस कर दे परिहान को। ये सब अंदर की बात रहेगी, भाभी को इत्मीनान हो जाएगा। बेहतरीन रिश्ता है, इस वक्त लोगों को जवाब तो दे देंगे, मगर परिहान पर लगा ये दाग। अंकल की अधूरी बात पर परिसा तड़प कर सीधी हुई। तो मसला क्या है अंकल? आप बात करें। प्लाट प्रॉपर्टी इज्जत से बढ़कर तो नहीं? परिसा बोल रही थी। आनी खामोश थी मगर मुतफिक नजर आ रही थी। मेरे लिए है। परिहान ने अचानक मुंह खोला। आनी, अंकल और परिसा ने नासमझी से इसे देखा। मेरे लिए ये प्लाट मेरी इज्जत से बढ़कर है। आप अपने भाई और प्यारे भतीजे को माजरत कर लें। वो स्पाट लहजे में बदलिहाजी से बोली। पूर्वा परेशान सी बच्चों को संभाले एक एक का मुंह देख रही थी। परिहान, पागल मत बनो, लोगों को क्या जवाब देंगे? क्या वजह थी शादी से 2 दिन पहले इनकार क्यों हुआ? वो लोग तुम्हारे लिए दिल से राजी हैं, और क्या चाहिए? भाड़ में गई ये प्रॉपर्टी। अंकल आप बात करें, मैं अपना प्लाट देने को तैयार हूँ। बस इज्जत और एहतराम से फिक्स डेट्स में शादी कर लें और बात की गारंटी दें कि परिहान को कभी तंगी ना हो। परिसा ने इसे झिड़क कर वकार साहिब से कहा तो परिहान का दिल जल कर राख हो गया। नहीं चाहिए ये भीख और रहम का रिश्ता मुझे, नहीं करनी मुझे कहीं भी शादी। क्या हुआ है मुझे जो मैं यूं तर्स ज़्यादा रिश्ते अपनाऊं? माजूर हूँ या ऐब लग गया? तलाक नहीं हो गई? क्या आप लोग यूं मिन्नतें करें एक एक की? मुझे नहीं शादी करनी। आप ये अच्छाई का ड्रामा बंद कर दें। आप। वो चीख उठी थी। वकार साहिब ने ठटक कर इसे देखा, जबकि बाकी सब शॉक दे इसके अल्फाज पर। परिहान बेटा ये क्या कह रही हो? अंकल हैं तुम्हारे, हम अपने हैं, तुम औलाद हो हमारी, ऐसा मत कहो प्लीज। आनी ने दुख से इसे देखते हुए कहा। वो समझ सकती थी वो अपसेट हो रही है। कोई नहीं है हमारा, हम जिनकी औलाद थे वो मर गए और बस। कहती रही थी मैं मुझे शादी नहीं करनी, मगर आप लोगों को जल्दी थी, फिर से वही काम कर रहे हैं आप। और आनी आप, अंकल मुझे किसी बेजान चीज की तरह इन लोगों को शराइत पूरी करने के लिए सौंपने को तैयार हैं, और आपको लगता है मैं आपकी औलाद हूँ? वो चीख कर बोलती रो रही थी। आनी साकित सी बैठी थी। अंकल खशमगीन नजर से इसे देखते समझ नहीं पाए वो क्यों ऐसा बोल रही है। क्या वो सब जान गई थी या फिर थक गई? परिसा ने परिहान को टोकना चाहा,
मगर वो अनसुनी किए बेड से उतरी। ख़त्म करें ये सब ड्रामा, मेरी जल्दी शादी का शौक पूरा कर लिया अब बस। लोगों से कह दीजिए लड़की बुरी थी, अब मुझे शादी नहीं करनी। वो स्लीपर पहनकर अजनबियत से बोलती कमरे से निकल गई। सर चकरा रहा था, कितने दिन से सही खा पी नहीं पा रही थी। अंदर का गुबार निकालकर किचन में गई। पीछे सब शॉक बैठे थे। वो इतनी बदलिहाज और बदतमीज कभी नहीं थी। हर बात मान जाती थी, जिद भी कभी नहीं करती थी। और आज क्या हाल हो गया था? मुझसे क्या हो गया? मैंने परिहान की डिस्टर्बेंस देखी तक नहीं। इतने दिन से अंदर ही अंदर परेशान थी और आज ये जिल्लत लेकर बैठ गई है। कितनी तकलीफ में है मेरी बच्ची, मैंने क्या कर दिया? आनी पपक कर रोने लगी। परिहान की तकलीफ महसूस कर रही थी। परिसा जामिद बैठी थी। वहाँ किचन में वो फ्रिज में पड़ी बिरयानी का बॉक्स उठाकर प्लेट में निकालती ओवन में गर्म करने लगी। आंसू मुसलसल बह रहे थे। दिल कुरला रहा था, मगर वो पत्थर बनी खड़ी थी। उसे पता था सबको फेस करना मुश्किल होगा, मगर वो अब तय कर चुकी थी। अंकल की हकीकत के बाद तो वो पूर्वा को कभी अकेले नहीं छोड़ सकती थी। क्या खबर कि कभी लालच में प्लाट लेने के लिए इसके साथ भी कुछ गलत कर जाएं। वो सहम गई थी, डर रही थी, अंदर से कमजोर पड़ रही थी। नहीं, इतनी बड़ी तो वो ना थी कि मामला समझकर संभाल सकती। पानी का गिलास भरकर पीते हुए गले में गोले की तरह अटकते आंसू पीने की कोशिश की। अभी गर्म हो चुकी बिरयानी से चंद स्पून लिए थे जब कमरे से अजीब आवाजों के साथ रोने की आवाज सुनकर उसके हाथ लर्जे। भागकर वहां पहुंची तो आनी बेहाल सी बिस्तर पर गिरी हुई थी। अंकल इन्हें उठाकर तेजी से बाहर निकले। परिसा भी पीछे थी। जब परिहान और पूर्वा को आते देखकर वो पलटी। तुम दोनों अभी घर रहो, मैं जा रही हूँ। बच्चों को संभालना और फिक्र मत करना। 2 घंटों तक आफान की फ्लाइट है, वो पहुंच जाएंगे। परिसा तेजी से बोलती एक नाराज नजर परिहान पर डालकर बाहर निकल गई। पूर्वा बुरी तरह रोती खौफजदा हो रही थी। वो अपनी जगह शर्मिंदा सी खड़ी रह गई। आनी की मोहब्बत बेलौस थी। उसने अंकल को सुनवाने के चक्कर में आंटी को हर्ट कर दिया था। इन्हें कुछ हो जाता तो कभी खुद को माफ न कर सकती। वो सहम कर जमीन पर बैठती चली गई। वो कैंटीन में बैठा था जब कैंटीन बॉय ने एक ढेर आइसक्रीम का लाकर टेबल पर रखा। उसने चौंक कर देखा, हर बैग पर सॉरी लिखा हुआ था। ईसा ने नजर उठाकर हर तरफ घुमाई और फिर एक जगह रुक गई। सामने वो कान पकड़े खड़ी थी। उसने सर झटक कर टेबल पर पड़े सामान और सामने खड़ी आयरा दोनों को इग्नोर किया और उठकर बाहर निकल गया। आयरा तेजी से उसके पीछे भागी। वो लैब की तरफ बढ़ रहा था जब इसने जोर से पुकारा, ईसा खान प्लीज मेरी बात सुने, आई एम सॉरी प्लीज। वो रोहानसी आवाज में बोली तो ईसा रुक कर पलटा। सॉरी फॉर व्हाट? यू हैव डन नथिंग, वो संजीदगी से बोल रहा था। आयरा कदम बढ़ाकर उसके पास पहुंची। आई वॉज रॉन्ग, उसने सर झुकाकर गलती तस्लीम की। ईसा कुछ देर उसे देखता रहा। मतलब जान गई हो कि तुम गलत थी? समझ आ गई ना कि मुझे बिला वजह एटीट्यूड दिखाना और जरा जरा सी बात पर नखरा दिखाना गलत था? वो बोला तो आयरा ने शर्मिंदगी से सर झुका, सर झटके से ऊपर किया। वो मुस्कुराहट दबाए खड़ा था। आयरा इसे देख कर रह गई। मतलब वो कब से सिर्फ ड्रामा कर रहा था? क्या हुआ, आप जम क्यों गई हो? समझ नहीं आई तो ओके, कुछ दिन और मनाने की कोशिश कर लो। वो कंधे उचकाकर पलट गया था। वो हड़बड़ाकर इसके पीछे होली। समझ गई हूँ कि आपके सामने किसी भी गलती की गुंजाइश नहीं। आयरा ने खफा नजर इस पर डाली तो वो रुक कर उसे देखता उसे फिर से बौखलाने पर मजबूर कर गया। शायद ये बात भी बुरी लगी थी उसे। हाँ नहीं है, मगर मान गया हूँ ना जल्दी। तो क्या चाहती हो, फिर से रूठ जाऊं? और देखो मैं इस टाइप का लड़का नहीं हूँ कि फ्रेंड्स में लड़कियों को डिस्कस करूं। तुम मेरी फ्रेंड हो लेकिन लड़की हो। वो साफ गोई से समझाता आयरा को अटका गया। फ्रेंड क्या, वो बस फ्रेंड थी? वो तो जाने क्या कुछ समझ बैठी थी। उसने बेसाख्ता ईसा को देखा। क्या हम फ्रेंड्स हैं? वो आयरा ने से रुक कर संजीदगी से पूछा तो वो भी उसके सामने रुक गया। ऑफ कोर्स, इसीलिए तो साथ हो। तुम्हें क्या लगा टाइम पास कर रहा हूँ? वो मुस्कुरा कर बोल रहा था। बहुत प्यारा मुस्कुराता था। यूनी में ये बात मशहूर थी कि ईसा खान की मुस्कुराहट बहुत बेसाख्ता और अट्रैक्टिव है। आज वो उसके सामने मुस्कुरा रहा था, मगर आयरा को तो उसके जुमलों ने साकिन कर दिया था। तो क्या वो एकतरफा मोहब्बत में मुब्तला रही थी? इतनी खुशफहम होती जा रही थी और वो सामने खड़ा मुस्कुरा कर फ्रेंड कह रहा था। अच्छा सुनो, मैं कुछ दिन नहीं आऊँगा, बिजी हूँ, तो तुम वेट मत करना, ओके? वो कि फिर से कदम आगे बढ़ाता बोल रहा था। आयरा वहीं खड़ी रही थी। ईसा, उसने अचानक पुकारा तो हैरत से रुका। सुनो प्लीज, मुझे ईसा खान कहा करो, मुझे अच्छा नहीं लगता। वो फिर से टोक गया। इस बार वो समझ गई क्यों टोक रहा है। वो हद में रख रहा था। शुरू से ही एक लाइन रखी थी दरमियान में और एक वो थी कि सब भुलाती जा रही थी। मैं आपको फ्रेंड नहीं समझती। वो उसके बाद इग्नोर किए बोली तो वो ठटका और अबरू चढ़ाई। मैं तो पहले दिन से कभी आपको फ्रेंड नहीं समझती थी। वो मजीद बोलती करीब आई। ईसा खामोशी से उसे देख रहा था। चेहरे पर गहरी संजीदगी छा चुकी थी। मैं आपको पसंद करती हूँ। वो इसके ऐन सामने आकर रुकी और आहिस्तगी से बोली।
عیسیٰ کو اب بھی کوئی جھٹکا نہیں لگا تھا۔ وہ اپنی بات کہہ کر جواب کے لیے منتظر رہی، مگر وہ تیزی سے پلٹ کر چلا گیا۔ آئرہ کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ وہ تیزی سے پارکنگ ایریا میں کھڑی اپنی گاڑی کی طرف بڑھا، چہرہ سپاٹ ہو رہا تھا۔ یار میں تو کبھی فرینک بھی نہیں تھا اتنا، خود میرے پاس آئی تھی، خود مجھ سے کہا پسند کرتی ہے، شادی کرنا چاہتی ہے۔ میں نے جب پرپوز کیا تو مان گئی، شادی تک کر لی۔ اب پتہ چلا وہ محبت کا اظہار اور شادی کی آفر سب پرینک تھا، میں بس ایک کھیل تھا اس کے لیے۔ موسیٰ کی اداس نم آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ اس نے بال مٹھیوں میں جکڑ لیے۔ تو کیا آئرہ بھی اس سے کھیل رہی ہے، پرینک کر رہی ہے؟ کیا لڑکے مذاق ہوتے ہیں بس؟ عیسیٰ خان اب سب کو موسیٰ کے تجربے کی آنکھ سے دیکھنے لگا تھا۔ وہ ڈاکٹر سے خان زوار کے ڈسچارج ہونے کی بات کر کے خان یوسف کے ساتھ کمرے کی طرف بڑھتا واپس جانے کی بات کر رہا تھا۔ ادب خان سے ساری معلومات لے کر یہ معاملہ بھی سنبھالنا تھا۔ رکو میں بھی ساتھ چلوں گا تمہارے، تھکن سے برا حال ہے۔ شکر ہے زوار خان اب ٹھیک ہے، وہ تھکن زدہ سے بولے تو اس نے سر ہلایا۔ رات سے ہی آغا جان کو بھیجنا چاہ رہا تھا، مگر وہ خان زوار کے بالکل سنبھل جانے سے پہلے ہلنے کو تیار نہ تھے۔ ان کے ساتھ آگے بڑھ رہا تھا جب وہ ایک کمرے کے کھلے دروازے کے سامنے رک گئے۔ خانزادہ نے بھی ان کو رکتا دیکھ کر قدم روک لیے۔ شائستہ، یہ میرے ارباز کی شائستہ؟ آغا جان کے منہ سے یہ جملہ سن کر وہ چونکا اور سامنے دیکھا۔ بستر پر کمزور نڈھال سی جوان عورت تکیوں کے سہارے نیم دراز تھی۔ وہ اس کے چچا ارباز خان کی کلاس فیلو تھیں۔ ارباز خان محبت کرتے تھے ان سے، خان یوسف سے بھی ملوا چکے تھے، مگر خان یوسف نے صاف انکار کر دیا کہ وہ شہری اور کمتر خاندان سے کبھی ان کی دلہن نہیں لا سکتے۔ اس بات پر ارباز خان کتنے دن افسردہ بھی رہے تھے، اور اس بات کا ان کے قتل کے بعد خان یوسف کو بہت قلق رہا تھا۔ اتنا دکھ ہوا کہ وہ خان زوار کو اسی طرح شہری لڑکی سے شادی کرنے پر سختی سے روک نہیں پائے تھے۔ آغا جان تیزی سے اس کمرے میں داخل ہو چکے تھے۔ عورت کے پاس ایک جوان لڑکی بیٹھی تھی۔ خانزادہ نے گہرا سانس بھر کے قدم اندر بڑھائے اور دروازے کے قریب کچھ قدم پر رک گیا۔ بچے، کیا آپ نے مجھے پہچانا؟ میں خان یوسف ہوں، خان ارباز کے والد۔ آغا جان نے ان دونوں کی حیرت پر اپنا تعارف دیا تھا۔ شائستہ بیگم چونکی۔ جی پہچان لیا انکل، انہوں نے مسکرا کر پوچھا۔ لہجہ نکاہت بھرا تھا۔ شائستہ مجھے معاف کر دو بیٹا، ارباز نے جب تم سے ملوایا تھا پسند کرتا تھا میرا بیٹا اور شادی کرنا چاہتا تھا، مگر میں نے اس کے احساسات کی پرواہ کیے بنا آپ کو برا کہا۔ اپنا بیٹا کھونے کے بعد آج تک یہ خلش دل میں ہے۔ مجھے پتا ہوتا وہ کچھ وقت کا مہمان ہے، اسے کبھی انکار نہ کرتا۔ وہ نم لہجے میں بیٹے کو یاد کرتے معافی مانگنے لگے۔ وہ چونک گئیں۔ جب پہلی بار یونی میں وہ ملے تھے تو کافی سرد اور کرخت مزاج سے لگے تھے، شاید پیچھے غلط بھی کہا ہوگا، مگر آج بہت شفقت سے بات کر رہے تھے۔ مسز شائستہ کو ان کا یوں پریسا کے سامنے وہ سب بولنا شرمندہ کر گیا۔ وہ ارباز کو بس ایک کلاس فیلو ہی سمجھتی تھی، انہیں فرق نہیں پڑا تھا، خان یوسف جیسا بھی سمجھتے رہے انہیں۔ کوئی بات نہیں انکل، وہ سب گزر گیا، آپ معافی نہیں مانگے، وہ خفت زدہ سی بول رہی تھی۔ ایک چور نظر بھانجی پر ڈالی جو خاموشی سے بیٹھی تھی۔ شکر تھا وقار صاحب ڈاکٹر سے بات کرنے گئے تھے، ورنہ زیادہ شرمندگی ہوتی۔ کیا ہوا ہے، اتنی کمزور اور نڈھال کیوں لگ رہی ہو؟ انہوں نے اب غور کیا تھا، وہ پیشنٹ بیڈ پر ہیں۔ تبھی نرمی اور شفقت سے سوال کیا تو پھیکا سا مسکرا کر سر ہلا گئیں۔ خانزادہ کچھ فاصلہ پر کھڑا سب سن رہا تھا۔ آغا جان تو فرصت سے رک ہی گئے تھے۔ جی ٹھیک ہے، انجائنا کا اٹیک ہوا تھا ان کو، مگر اب کافی سٹیبل ہیں، قریب بیٹھی لڑکی نے آہستگی سے بتایا۔ تو وہ پریشان ہوئے، شاید مرے ہوئے بیٹے کی نسبت سے انہیں وہ عزیز محسوس ہو رہی تھیں۔ کوئی پریشانی کی بات ہے، کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ، اپنا باپ ہی سمجھو مجھے، وہ نرمی سے بولے۔ خانزادہ نے گہرا سانس بھر کر ہینڈ واچ میں ٹائم دیکھا اور ایک نظر سامنے اپنے آغا جان کو جو ایک سٹول پر اب ٹک کر بیٹھ گئے تھے۔ نہیں کوئی پریشانی نہیں، ان کا لہجہ بھیگ گیا۔ پریحان کی پریشانی اب بھی سر پر سوار تھی۔ پریشان کیوں لگ رہی ہو بچے؟ آغا جان نے نرم لہجے میں استفسار کیا تو وہ رو پڑی۔ پریحان کی ساری پریشانی بتا دی۔ پریسا نے حیرت سے آنی کو دیکھا جو ایک اجنبی بزرگ کے سامنے سب بول گئی تھی۔ فکر مت کرو، جو لوگ پراپرٹی مانگ رہے ہیں ان کا بعد میں کیا بھروسہ، بچی نے تو انکار کر کے اچھا کیا، میں کرواؤں گا اس بچی کی شادی، فکر مت کرو۔ آغا جان انہیں تسلی دلاسا دیتے حیرت میں مبتلا کیے خانزادہ کے ساتھ روم سے باہر نکل گئے۔ خان زوار کے روم کی طرف جاتے ہوئے سوچ میں مبتلا جانے کیا فیصلہ کرنے والے تھے۔ خانزادہ خاموشی سے ان کے پیچھے چلتا مسز شائستہ کی باتوں کو سوچ رہا تھا۔ خان ایسا کرو، ادب خان کو کال کرو، اسے کہو جلد شہر پہنچے۔ روم میں داخل ہو کر انہوں نے خیال سے جا کر اچانک خانزادہ کو ہدایت دی۔ کیوں، کیا ہوا آغا جان، سب ٹھیک تو ہے؟ روم میں موجود سب لوگ ٹھٹکے۔ خانزادہ ماتھے پر بل ڈالے کھڑا تھا۔ آغا جان بیٹوں کو سارا ماجرا سنا رہے تھے۔
میں نے سوچا ادب خان دیکھا بھالا ہے، ہمارے خان کے ساتھ رہ رہ کر شخصیت بھی سنوری ہوئی ہے، وہ بہتر انتخاب ہوگا۔ آغا جان کی بات درست تھی، سب کو اتفاق ہوا تھا، مگر وہ نفی میں سر ہلا گیا۔ ادب خان کی کیا ضرورت ہے، میں ہوں نا۔ وہ یکدم مسکرا کر بولا تو سب نے اس سر پھرے خانزادہ کو دیکھا جس کا دماغ پھر سے گھوم چکا تھا۔ کیا بکواس کر رہے ہو، ادب خان کو بلاؤ، یہ مذاق کا وقت نہیں ہے۔ خان یوسف نے اسے ڈپٹ کر خاموش کروانا چاہا، مگر وہ سر ہلاتا آگے بڑھا۔ بکواس نہیں، سنجیدہ ہو، آپ کو کافی جلدی تھی نا میری شادی کی، تو ٹھیک ہے میں کر لیتا ہوں اس لڑکی سے شادی۔ وہ اس بار سنجیدگی سے بولا، بیٹا یہ وقت ضد کا ہرگز نہیں، لڑکی کو نہ دیکھا ہے نہ جانتے ہیں، جلد بازی میں فیصلہ مت کرو۔ خان ناظر نے نرمی سے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ خان میں بہروز خان کو کیا جواب دوں گا، صرف اس رشتہ کی ضد میں ایسا کہہ رہے ہو نا۔ آغا جان پریشانی سے بولتے اس کے پاس آئے، اپنی جتائی ہوئی ہمدردی گلے پڑ رہی تھی، مدد کرنا چاہتے تھے، مگر ایسا بھی نہ تھا کہ اپنی حویلی کے سب سے قیمتی لڑکے کے ساتھ اندیکھی لڑکی کو بیاہ دیتے، مگر سامنے کھڑا وہ قیمتی لڑکا ضد پر اٹک چکا تھا۔ بہروز خان سے کیا لینا دینا، آپ نے تو رشتہ سے انکار کرنا تھا نا، یاد نہیں کیا؟ مجھے پتا تھا آپ ایسے ہی سوچتے رہیں گے اور وہ لوگ انکار سن کر بھی ڈیٹ بنے رہیں گے۔ پھر کیا ہوگا، کچھ دن بعد مجھے ایموشنل بلیک میل کر کے آپ شادی کروا دیں گے، نیور ایور۔ وہ نفی میں سر ہلاتا بولتا جا رہا تھا، دونوں بڑے بھائی منہ کھولے اسے دیکھ رہے تھے۔ جسے کھڑے کھڑے شادی کرنا تھی وہ بھی انجان لڑکی سے۔ باپ اور چچا نے پریشانی سے آغا جان کو دیکھا جن کا اس ضدی پن پر پارا ہائی ہو رہا تھا۔ دماغ گھوم گیا ہے تمہارا اور کچھ نہیں، بہروز خان کی پوتی کی ضد میں کسی بھی ایری خیری سے شادی کر لو گے۔ ان کے خاندان کا پتہ ہے کچھ، کوئی نام ہی نہیں ان کا۔ آغا جان نے بمشکل ہاسپٹل کا لحاظ کر کے دبی دبی آواز میں اسے ڈانٹا تھا۔ کچھ وقت پہلے آپ اپنے مرحوم بیٹے کو خالی ہاتھ لوٹانے پر نہ صرف دکھی تھے بلکہ معافی بھی مانگی ان سے۔ اب پھر سے خاندان کی بات مدر کر ہی رہے ہیں تو ٹھیک سے کریں آغا جان، یا مجھے بھی ایک دو گولیاں کھا کر بات منوانی ہوگی۔ سینے پر بازو لپیٹتا جس بے نیازی سے وہ بولا سب تڑپ اٹھے تھے۔ آغا جان اس کی بات پر دھک سے رہ گئے۔ اس کے زخمی ہونے کا سوچ کر بھی ان کا دل دہل گیا، انہیں جتنا عزیز تھا اتنا ہی بے رحم تھا۔ موقع سے فائدہ اٹھانے میں ماہر اور اپنی بات منوانے کی ایک وہی بری عادت جس سے چوکتا نہیں تھا۔ گھر والوں سے مشورہ کرنا سیکھو، یہ اب موجود ہیں، پوچھو انہیں، یہ بات دل کو لگ رہی ہے کیا، بیٹھے بیٹھے کسی سے بھی تمہارا نکاح کروا دیں، خانی کا سوچا ہے؟ اسے کبھی یہ بات پسند نہیں آئے گی، ماں کو بھی ناراض کرو گے، آغا جان نے ضد کرتے ہوئے کہا۔ اسے سمجھانا، کوئی بات منوانا ہمیشہ سے مشکل ترین رہا تھا اور انہیں کوئی موقع ایسا یاد نہیں آیا جب وہ مان بھی گیا ہو۔ مورے کو میں سنبھال لوں گا، اور رہی بات ان سب کی، اس نے بات کرتے ہوئے ایک نظر باپ، چچا اور بھائیوں پر ڈالی تھی جو منہ کھولے اسے تک رہے تھے۔ کسی نے دیکھا ہی نہیں لڑکی کو تو کیسا اعتراض، خود ہی سب کی طرف سے جواب دیتا وہ کندھے اچکا کر بولتا، خان یوسف کا ضبط آزما رہا تھا، بس بہت سن لی تمہاری بات، اب تم اس معاملے سے دور ہی رہو تو اچھا ہے۔ خان ناظر ابھی کال کرو ادب خان کو اور اسے میرا پیغام دو، ابھی نکاح ہوگا اور طے شدہ وقت کے مطابق 2 دن بعد رخصتی۔ خان یوسف نے روب دار لہجے میں کہتے ہوئے خان ناظر کو حکم دیا۔ اس معاملہ میں وہ خانزادہ کی ضد ہرگز ماننے والے نہیں تھے، مگر وہ بھول گئے تھے ادب خان سب سے زیادہ خانزادہ کا ہی وفادار تھا اور اس کی اجازت کے بنا کچھ نہیں کرتا تھا، چاہے علاقے کا سردار بھی حکم دے۔ وہ ناراضگی سے انہیں دیکھتا روم سے باہر چلا گیا۔ یاور پیچھے جاؤ اس کے، ایسا نہ ہو غصے میں گاڑی لے کر نکل جائے، دماغ خراب ہو گیا اس لڑکے کا، میری ہی ڈھیل کا نتیجہ ہے، کوئی رشتوں کا پاس نہیں رہا اسے۔ خان یوسف نے یاور کو بھیج کر اپنے غصے پر قابو کیا۔ گھنٹے سے بحث کرتا وہ سر درد کر چکا تھا، الٹا ناراض بھی ان سے ہی ہو کر چلا گیا۔ ڈاکٹر نے کہا ہے ابھی تفصیلی چیک اپ کر کے ڈسچارج کر دے گا۔ موسیٰ خان کو کسی نے بتایا اس عملے کا؟ بتا ہی دینا تھا، شاید اب کوئی لحاظ کر لے اور لوٹ آئے گھر۔ غلطیاں بھی کرتے ہیں اور اکڑ بھی خود دکھاتے ہیں، سارے بد دماغ میرے گھر ہی پیدا ہونے تھے۔ خان یوسف غصے سے بڑبڑاتے جا رہے تھے، سب خاموش ہی رہے۔ موسیٰ کو خان داور نے بتا دیا تھا مگر اس کی طرف سے فی الحال کوئی جواب نہیں آیا تھا، اور یہ بات آغا جان کو بتانا مطلب ایک اور محاذ کھول دینا تھا۔ آغا جان، خان یاور کچھ دیر بعد بوکھلایا ہوا سا کمرے میں داخل ہوا تو سب نے پریشانی سے اسے دیکھا، جانے اب کیا ہو گیا تھا۔ وہ خانزادہ تو اس کمرے میں عورت کے پاس گیا۔ خان یاور کی بات پر آغا جان جھٹکا کھا کر اٹھے اور دانت کچکچانے لگے۔ خان ناظر اور داور مسکراہٹ دبا گئے، ناکوں چنے چبوانے کی پوری مثال تھا خانزادہ۔ ڈاکٹر آ کر خان ناظر کا چیک اپ کر کے اطمینان ظاہر کرتا ضروری ہدایات دے رہا تھا۔
جبکہ خان یوسف کمرے میں ٹہلتے خانزادہ کا انتظار کر رہے تھے۔ جانے وہ وہاں کیا بات کر رہا ہوگا، ادب خان نے تو کال اٹینڈ ہی نہیں کی تھی اور وہ وہاں جا کر خانزادہ کی بات کا حصہ نہیں بن سکتے تھے۔ بہتر تھا بعد میں کوئی بھی بات کر کے سب سنبھال لیں۔ وہ کچھ دیر بعد لوٹا تو ان سے گھر چلنے کی بات کرنے لگا۔ کیا بکواس کی ہے وہاں جا کر، آغا جان کے سخت لہجے پر اور لب بھینچ کر انہیں دیکھنے لگا۔ حویلی چل کر بات ہوگی آغا جان، وہ ناراض لہجے میں بولتا باہر نکلا۔ انہیں خاموش ہونا پڑا۔ سب گاڑیوں میں حویلی کی طرف روانہ ہوئے۔ پہنچنے تک رات کا 1 بج رہا تھا۔ خان زوار کے زخمی ہونے کی اطلاع پہنچ چکی تھی۔ تبھی حویلی کی عورتیں ابھی تک جاگتی پریشان تھی، وہ پہنچی۔ خان زوار کی خطرے سے باہر حالت دیکھ کر سب کو سکھ کا سانس آیا ہی تھا کہ خانزادہ نے سب کے سر پر بم پھوڑا۔ میں نے مسز شائستہ سے بات کر لی ہے، کل کا دن چھوڑ کر ان کی بانجی کی رخصتی تھی اور اب بھی طے شدہ وقت پر ہی ہوگی۔ میرے نکاح کی تیاری کر لیجیے گا سب۔ وہ اطمینان سے بول رہا تھا۔ مرد سر پکڑ بیٹھے اور عورتیں تو تھی ہی انجان۔ آخر وہ بات کیا کر رہا تھا؟ ونک دزا سب کے منہ دیکھنے لگی۔ وہ لوگ ہاسپٹل گئے تھے یا رشتہ کرنے؟ یہ کیا کہہ رہے ہو بیٹا، کیسی شادی اور کس سے کر رہے ہو شادی؟ خانی بیگم نے حواس باختگی سے اس سے سوال کیا۔ اس نے آغا جان کو دیکھا۔ آغا جان کے جاننے والے ہیں، وہاں میری شادی ہے، باقی تفصیل آغا جان دیں گے، مجھ سے کوئی گلہ نہ کرے۔ اب میں نے بہت بار کہا تھا کہ بات مان لے میری، اگر میرا وہ نام نہاد رشتہ توڑ دیتے تو آج یہ قدم کبھی نہ اٹھاتا۔ مورے آپ کو بھی کہا تھا میرے لیے بات کریں، مگر آپ بھی اگنور کر گئیں۔ وہ سنجیدگی سے بولتا سارا الزام ان پر ڈال کر ہلکا پھلکا ہو گیا۔ یعنی اس کی غلطی تو کہیں تھی ہی نہیں، سب کی ادھرا ان لوگوں کا ہی تو تھا۔ دھمکاؤ مت خان، خاندانی لوگوں میں طے ہوئے رشتے ایسے نہیں ٹوٹ جایا کرتے۔ وہ زچ ہوئے۔ سمجھا لو اپنے بیٹے کو خانی، ہم اس لڑکی کو نہ جانتے ہیں نہ کبھی دیکھا ہے، خاندان بھی بہت اونچا نہیں ہے اور یہ اس سے اپنا نکاح طے کر کے آ گیا ہے۔ آغا جان نے خانی بیگم کو بھی حقیقت بتا دی تھی، باقی سب تماشائی بنے خاموشی سے انہیں سن رہے تھے۔ خان زوار کو ثنا بیگم روم میں لے گئیں۔ جو بھی فیصلہ ہوتا صبح سب کچھ پتہ چل ہی جاتا۔ خان حاضر نے یاور اور ان کی بیویوں کو بھی سونے کے لیے بھیج دیا۔ رات کا دوسرا پہر تھا، سبھی تھکے ہوئے تھے۔ آغا جان اور ماں باپ کی تو نیند وہ سرفراز خانزادہ اڑا چکا تھا۔ ایسے کیسے انجان لڑکی سے شادی کر رہا ہے؟ ایسی کیا مجبوری ہے خانزادہ؟ ایسا کیوں کر رہے ہو بیٹا؟ خانی بیگم بے چارگی سے رونے والی ہو رہی تھی، بے بسی سے اس سے جم کر کھڑا دیکھا۔ مورے میں نے کہا تھا مجھے بہروز خان کی پوتی سے شادی نہیں کرنی، اور مجھے لگتا ہے یہ بات انہیں بھی اسی طرح سمجھ آئے گی جب میری شادی ہوگی۔ پلیز اب یہ ٹاپک بند کریں، تھک گیا ہوں میں، وہ جھنجھلا کر بولا۔ خانی بیگم نے پریشانی سے خان حاضر کو دیکھا تو وہ بھی بے چارگی سے کندھے اچکا گئے۔ مطلب سب نے ہی سمجھانے کی اپنی سی کوشش کر لی تھی۔ آغا جان آپ ابھی چچا بہروز خان کو کال کر کے منع کر دیں، کہہ دیں ان کی پوتی سے خانزادہ کی شادی نہیں ہو سکتی، اور خانزادہ ہم کوئی خوبصورت خاندانی لڑکی ڈھونڈ کر تمہاری شادی کریں گے۔ اب اس ضد کو ختم کر دو، خانی بیگم نے آغا جان سے گزارش کی اور مڑ کر اسے بھی التجائیہ کہا۔ خان یوسف گہری سوچ میں مبتلا تھے، ان کا تیز دماغ اب کام کر رہا تھا۔ خانزادہ کو ہاتھ میں کرنے کا اچھا موقع مل رہا تھا۔ وہ اپنی بات منوانے پر اٹکا تھا اور اس کی بات مان کر بہت سے فائدے نظر آ رہے تھے۔ چلو ٹھیک ہے، شادی کر دیتے ہیں، مگر کچھ باتیں ماننا ہوں گی، پھر ہم یہ شادی کریں گے۔ خان یوسف کی بات پر خان حاضر اور خانی بیگم نے بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ وہ اتنی جلدی کیسے مان گئے؟ خانزادہ نے سوالی انداز سے ابرو چڑھائے۔ تمہیں اس علاقے کا سردار بننا ہوگا جب بھی کہیں گے، اور اگر وہ لڑکی یہاں صحیح سے ایڈجسٹ نہ ہو پائی اور سب کو اچھی نہ لگی تو تمہیں اسے چھوڑنا ہوگا۔ یہ باتیں مان لو تو ٹھیک ہے، تمہاری طے ہوئی بات پر ہم باقاعدہ بارات لے جائیں گے۔ خان یوسف نے سنجیدگی سے کہا۔ اس نے ایک نظر ماں باپ کو دیکھا تو وہ بھی اسی کو دیکھ رہے تھے، مطلب اس بات سے متفق تھے۔ انہیں لگتا تھا اب انکار کر دے گا، وہ مطمئن تھے۔ اوکے ڈن۔ اس نے کندھے اچکائے، ان کا اطمینان غارت کیا اور مزید کچھ سنے یا بولے بغیر سیڑھیاں پھلانگتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ خانی بیگم تو زلزلوں کی زد میں آئیں۔ آغا جان میں سب کو کیا جواب دوں گی؟ ایک عام سی لڑکی کو ہماری حویلی کی بہو کیوں بنایا گیا؟ کیا مجبوری تھی؟ وہ تلملا کر رہ گئیں۔ فکر مت کرو بچے، وہ لڑکی کسی طور ہماری حویلی میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکے گی، یہاں کا روایتی لباس تک نہیں پہن پائے گی۔ ایک بار بات مان کر اگر ہم خانزادہ سے اپنی باتیں منوا سکتے ہیں تو کوئی بات نہیں، تھوڑا صبر کر لیتے ہیں۔ بہو کو یہاں کا رہن سہن سکھانا تمہاری ذمہ داری ہوگی، ذرا سختی کر لینا۔ خان یوسف نے آہستگی بولتے ہوئے انہیں بہت کچھ سمجھا دیا۔ ان کا اشارہ کس طرح تھا وہ سمجھ رہی تھی، تبھی نہ چاہتے ہوئے بھی خاموش ہو گئیں۔
اب سو جاؤ، بہت تھکاوٹ ہو گئی، کل انتظامات سنبھالنا ہوں گے، کچھ قریبی لوگوں کو دعوت نامہ بھیج دینا، اظہر خان پرسوں صبح صبح نکلنا ہوگا، نکاح کا فریضہ بھی انجام دینا ہوگا، واپسی بھی، ولیمہ کی رسم رخصتی پہ 2 دن بعد کی رکھ دو۔ خان یوسف نے انہیں ہدایات دیں، وہ سر ہلا گئے۔ آپ فکر مت کریں آقا جان، سب ہو جائے گا، بچوں کو بھی شہر سے بلوا لوں گا، کل پہنچ جائیں گی لڑکیاں۔ باقی کاموں کے لیے ادب خان پھرتیلا ہے، اب اپنے خان صاحب کی شادی کے لیے تو بھاگا بھاگا آئے گا۔ خان ناظر نے مسکرا کر جواب دیا۔ خانی بیگم بیزاری سے سر جھٹکتی کمرے میں چلی گئیں۔ اتنا کچھ سوچا تھا، شادی دھوم دھام سے کرنا چاہتی تھیں کہ پورا خاندان اور علاقہ برسوں یاد رکھے، مگر وہ اپنی شادی کی اتنی جلدی مچا چکا تھا، اور سب سے بڑا غم، کسی نے لڑکی کو نہ دیکھا تھا نہ ہی جانتے تھے، جانی کیسی تھی، پھر کمتر خاندان اور علاقہ کے لوگوں کا سوچ سوچ کر ان کا برا حال ہو رہا تھا۔ خان یوسف بھی اٹھ کر کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ بہروز خان کو سمجھانے کا سوچ لیا تھا، اگر وہ واقعی چاہتا تھا کہ اس کی پوتی خانزادہ کی دلہن بنے تو اسے بھی صبر کرنا ہوگا۔ رات کے 2 بجے سب سونے کے لیے بستر پر دراز ہو چکے تھے، مگر آغا جان اور خانی بیگم بس کروٹیں بدلتے رہ گئے تھے۔ ایک سوچ جو دماغ میں اٹک گئی تھی، جانے کیسی لڑکی ہوگی۔ پریحان مہندی والی لڑکی کو منع تو نہیں کیا تھا نا، اور آنی بیوٹیشن کا نمبر دیں، اس سے ذرا جلدی کا وقت لینا ہے، پریسا نے اس سے پوچھ کر آنی سے کہا۔ دونوں نے قریب پڑا موبائل اٹھا کر اسے تھما دیا۔ ہانو فرینڈ سے کوئی ایسی ویسی بات تو نہیں کی تھی نا؟ پریسا نے بیوٹی پارلر کا نمبر نوٹ کرتے ہوئے اسے دیکھا۔ پریحان جو پہلے ہی آنی کے ذرا سنبھلتے ان کا یوں جلد بازی میں گھر آنے پر حیران پریشان تھی، ان کی باتوں سے ٹھٹکی۔ کیوں، اس سب کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے سب کو نظر اٹھا کر دیکھا۔ آنی مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ پریسا تو کال اٹینڈ ہوتے ہی روم سے نکل چکی تھی، جانے کیا جلدی مچا رکھی تھی اس نے۔ ارے گڑیا، تمہاری شادی ہے تو اس سب کی ضرورت تو ہے نا، عفان بھائی نے نرمی سے کہتے ہوئے ہنس کر اس کا حانک چہرہ دیکھا۔ انکل بھی ایک طرف بیٹھے مسکرا رہے تھے۔ وہ شاکڈ ہوئی۔ پریحان کو نہیں بتایا آپ لوگوں نے؟ عفان بھائی نے اس کی ناسمجھی پر حیرت سے آنی اور انکل کو دیکھا۔ آنی کے کچھ بولنے سے پہلے ہی پریسا واپس کمرے میں آئی۔ بات ہو گئی ہے، تھینک گاڈ ٹائم مل گیا۔ پریحان، تمہارے لیے جو سامان آیا تھا ہادی کے گھر سے، وہ سب اکٹھا کر کے بیگ میں ڈالو تاکہ ان کو بعد میں واپس کیا جا سکے۔ دھیان سے سب کچھ رکھنا، کچھ بھی یہاں نہ رہے۔ پریسا نے اسے ہدایت دی تو اس کا سر چکرا گیا۔ ایسا لگا شادی ٹوٹنے کے غم میں سب پاگل ہو گئے ہیں، کبھی سامان واپس کرنے کی بات تو کبھی شادی کی تیاری۔ ایک دم وہ ٹھٹکی، تو کیا اس کی شادی فیضی کے ساتھ کی جا رہی ہے؟ پریسا، آپ بھی، ان کا سامان میں نے پہلے سمیٹ کر رکھا ہوا ہے، کچھ نہیں چھیڑا۔ یہ بتائیں یہ سب بھاگ دوڑ کس لیے؟ میری شادی کس سے ہو رہی ہے؟ اس نے پریشانی سے پوچھا تو وہ مسکرائی۔ فکر مت کرو فیضی، یہ کسی بھی لالچی سے نہیں، بہت اچھے اونچے خاندان میں شادی ہوگی میری پیاری سی گڑیا کی۔ آنی نے محبت سے اس کا حواس باختہ چہرہ دیکھا اور ہاتھ نرمی سے دبایا۔ آنی، وہ اونچا اچھا خاندان مجھ جیسی عام لڑکی کو کیوں لینے کو تیار ہے؟ کون ہیں وہ لوگ جو اچانک ہی مان گئے؟ کہاں ملے وہ لوگ؟ اس نے پریشانی سے سوال کیے۔ پریسا نے آنی کو دیکھا۔ بیٹا، اچھے لوگ ہیں، جان پہچان کے ہیں، ہاسپٹل میں میری تیمارداری کے لیے آئے تو اپنی خوشی سے رشتہ کی بات کی، اور تم عام بالکل نہیں ہو۔ آنی نے آہستگی سے اسے مناسب جواب دیتے ہوئے تسلی دی۔ خوشی سے مانے یا پھر آپ لوگوں نے منت کی کہ آپ نے سوچا میری ان کی نظر میں کیا ویلیو رہ جائے گی؟ یوں ہاسپٹل میں کھڑے کھڑے شادی طے کر دی آنی۔ نم آنکھوں سے انہیں دیکھتے وہ بمشکل خود پر ضبط کر پائی تھی، دل چاہا پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ کچھ ہی دن میں کیسے بوجھ بن چکی تھی وہ کہ کسی سے بھی اس کی شادی طے کرنے کو تیار تھے سب۔ ہانو، اب کوئی ڈرامہ نہیں، تمہیں ایشو تھا پلاٹ پراپرٹی کی بات، کوئی نہ کرے تو ایسا ہی ہے۔ ہم چاہتے ہیں اسی تاریخ میں عزت سے شادی ہو کہ کسی کو بولنے کا موقع نہ ملے۔ مہندی کے ایونٹ کی معذرت کر لی ہے، سب سے وجہ آنی کی اچانک بگڑ جانے والی طبیعت بتائی، بہت مشکل سے سب سنبھالا ہے۔ اب تم کوئی بحث یا ضد نہیں کرو گی؟ پریسا نے انداز میں کوئی بھی لالچ لائے بغیر اسے دو ٹوک جواب دیا تو اس نے بھرائی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ انکل بھی پرسکون بیٹھے شفقت سے مسکرا رہے تھے۔ اسے لگا ہادی نے ان پر بھی الزام لگایا صرف اپنی جان بچانے کے لیے۔ الجھتی پریشان ہوتی وہ کمرے میں چلی گئی۔ بری طرح رونا آ رہا تھا اسے، اس طرح پھوٹ پھوٹ کر روتے دیکھ کر سوئے ہوئے بچوں کے پاس لیٹی پوروا ڈر گئی۔ اپیا، کیا ہوا آپ کو؟ شادی نہیں کرنی تو کہہ دیں سب سے، کوئی تنگ نہ کرے آپ کو۔ وہ رونی صورت لیے اٹھ کر پریحان کے پاس آتی نرمی سے اس کے بال سہلانے لگی۔ میں کچھ نہیں کہہ سکتی پوروا، بس سکون چاہتی ہوں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے اونچے خاندان کی لالچ نہیں ہے، مجھے خوف ہے، مجھے رہنا نہیں آئے گا سسرال میں۔ اگر میں کسی کے دل میں جگہ نہ بنا پائی تو کیا ہوگا؟
मम्मा होती तो क्या वो भी ऐसा करती मेरे साथ? वो हिचकियों से रोती बुरी तरह कांप रही थी। उसके पीछे आती परीसा ने दिल गिरफ्ती से छोटी बहन को देखा। आगे बढ़कर नरमी से इसे सीने से लगाकर टपकने लगी। उसके लिए तो अभी वो छोटी ही थी, 4th ईयर की स्टूडेंट ही तो थी बस। इसको यूं स्टडी के दरमियान में ही इतना उलझा दिया था। हानो, मैं कभी इस तरह तुम्हारी शादी ना होने देती, मगर मुझे पता है आज अगर शादी रोक दी तो सब सवाल करेंगे, तुम्हारे करैक्टर पर बात होगी, वो गलती और ऐब ढूंढा जाएगा जिसकी वजह से तुम्हें रिजेक्ट किया गया है। कैसे फेस करोगी ये सब? नरमी से इसकी पूछ सहलाते हुए समझाने लगी। वो खामोशी से उसके गले लगी सिसक रही थी। मुझे डर लगता है अगर इन लोगों ने मुझ पर सख्ती की, मुझे अगर पढ़ने ना दिया। वो भीगा चेहरा लिए परीसा को तकने लगी। उसने मुस्कुराकर उसके आंसू साफ किए। मुझे यकीन है अपनी बहन पर, तुम सब संभाल लोगी, सबको अच्छी लगोगी। इतनी क्यूट सी लड़की बहू बने तो कौन काफिर खुश नहीं होगा? परीसा ने इसे हल्का फुल्का करने के लिए लहजे में शरारत समो कर कहा। अगर अच्छी ना लगी तो हम वापस ले आएंगे। पूर्वा ने हिस्सा डाला तो परीसा का दिल बैठ गया। अल्लाह ना करे पागल, लड़की ऐसा नहीं कहते। परीसा के टोकने पर वो मुंह बनाने लगी। यानी अच्छी लगे या नहीं उसे वहीं रहना होगा। उस बार उसने सिर्फ सोचा था, हाँ स्टडीज़ के लिए झगड़ा या जिद बिल्कुल नहीं करना, कुछ अरसा सब्र करना, फिर आराम से बात करना अपने हस्बैंड से। वो ज़रूर बात मानेगा, बहुत नरम मिजाज और सुलझा हुआ लड़का लगता है। परीसा ने खानजादा को याद करते हुए बताया, जिसने मुस्कुराते हुए निहायत एतमाद और इत्मीनान भरे लहजे में शादी की बात की थी। यानी वो अपने फैसलों में खुद मुख्तार था, तो बीवी को भी सही मकाम दिलवा सकता था। परिहान खामोश हो गई। परीसा ने परेशान बैठी पूर्वा को दूसरे बाजू के हिसार में लेते हुए सब अच्छा हो जाने की दिल से दुआ की। वो इस वक्त 16 सिंगार के मैरिज हॉल के ब्राइडल रूम में बैठी थी। डल गोल्डन लॉन्ग शर्ट, रेड भारी लहंगा में वो नाजुक सी गुड़िया जैसी लग रही थी। मेकअप ने उसके नाजुक नकूश को मजीद उभार कर दिलकशी सौंप दी थी। चेहरे पर उदासी और परेशानी के रंग, शहद रंग आंखों में भारी मेकअप की वजह से फैला गुलाबीपन इसे मजीद हसीन बना रहा था। पूर्वा भारी पैरों तक आता पैरट कलर फ्राक पहने इससे भी कहीं ज्यादा उदास सोफे पर एक कोने में सिमट कर बैठी थी। परीसा और आनी के बार बार बुलाने पर भी परिहान से दूर नहीं हुई। रीमा, मिरहा और मनाल बाहिर परीसा के साथ सब संभाल रही थी, इसलिए पूर्वा को फोर्स नहीं किया गया। वो लंबे शहद रंग बाल ऐसे ही बेतरतीब से पुश्त पर फैलाए बिना मेकअप के धुला धुलाया मुंह लेकर बैठी थी। परिहान ने रुख मोड़कर इसे देखा और नरमी से पुकारा तो वो चौंकी। पूर्वा, मैं तुम्हें मिलने आती रहूंगी हर इवेंट पर, हर बार जब भी तुम याद करोगी या बुलाओगी, उसने दिलासा देने के लिए कहा। हालांकि अंदर से वो भी सहमी हुई थी, जाने कैसे लोग होंगे, इतना आने जाने देंगे भी या नहीं। पूर्वा खिसक कर उसके पास हुई। आनी कहती है वो लोग बहुत अच्छे हैं, तो क्या ऐसा नहीं हो सकता आप मेरे साथ रहें? वो सरगोशी में पूछ रही थी। परिहान इसका मुंह देखने लगी। अगर ऐसा होता तो लोग लड़की को रुखसत क्यों करवाते? परिहान ने उदासी से मुस्कुराते हुए इसे अकल दिलाई तो वो भी सोच में पड़ गई। जाहिर है इसलिए ताकि इसे अपना घर दिखा सकें, लड़कियों ने वहीं रहना होता है। आई नो, मैं आपकी बात कर रही हूँ, अगर आप कुछ वक्त मेरे साथ रहें, क्योंकि आनी कहती हैं अच्छे लोग हैं। पूर्वा ने इसे समझाया और जैसे राज की बात बताई कि वो अच्छे लोगों में जा रही है। पता नहीं परी कितने अच्छे हैं, ये तो जाकर पता चलेगा। अगर वाकई अच्छे हुए तो मैं तुम्हारे पास बहुत सारा रहने आया करूँगी। वो भी पूरी उम्मीद होती सारी हिलाकर इत्तेफाक करने लगी। पूर्वा से बातें करते हुए दिमाग से परेशानी और खौफ जाता रहा। दोनों बहनें राजदारी से मुस्तकबिल की प्लानिंग कर रही थीं। उसी वक्त मैरिज हॉल के बाहर तेजी से बड़ी स्याह गाड़ियों की लंबी कतार आकर रुकने लगी, जिनमें से शाहाना अंदाज लिए औरतें और मर्द निकलते मैरिज हॉल में दाखिल होने लगे। परीसा अलर्ट हो गई। बारात पहुंच चुकी थी और ऐसी शानदार बारात, इतने शानदार लोग, ऊंचे चौड़े वजिया, सुर्ख और सफ़ेद पठान मर्द और वैसी ही दराज कद सफ़ेद रंगत की हामिल औरतें। शाहाना लिबास में दराज कद पुरकशिश और रौबदार शख्सियत की हामिल खानी बेगम ने अंदर दाखिल होते ही तायराना नजर दौड़ाकर गहरा सांस भरा। जाने लड़की कैसी होगी, दिमाग में कुलबुलाता सवाल अब तक वैसे ही मचल रहा था। मुख्तसर सी बारात थी, मगर उनमें भी कोई भी फर्द आम तो हरगिज नहीं लग रहा था। उन्हें एहतराम से बिठाया गया। स्टेज पर बैठते मगरूर दिलकश से सफ़ेद कुर्ता शलवार पहने दूल्हा को देखकर मिरहा साकित रह गई। तुम क्यों जम गई? रीमा ने इसे टोका दिया तो वह हड़बड़ा कर सीधी होती यहाँ वहाँ देखने लगी। सब बारातियों को चोर नज़र से देखते हुए उसने एक तरफ बने वाशरूम की तरफ तेजी से कदम बढ़ाए थे। रीमा ने कंधे उचकाए। निकाह की रस्म जल्द अदा कर लेनी चाहिए, फिर जल्द वापसी होगी, बहुत देर हो जाएगी वरना। खान यूसुफ ने रिफ्रेशमेंट का सामान सर्व होते ही निकाह का हुक्म दे दिया था।
वकार साहिब और आफान ने सर हिलाया। मौलवी का इंतजाम तो पहले हो चुका था। बारात ही लेट पहुंची थी और पहुंचते ही जाने को भी तैयार थी। खान हवेली की लड़कियां मुश्किल टिकी बैठी थी, वरना अपनी अचानक उग आने वाली भाभी को देखने के लिए वो खबर मिलते ही बेताब थी। खास तौर पर पलवशा और जरशा तो मचल रही थीं। रीमा ने मनाल और मिरहा को तलाशा, मगर वो गायब थी। वो ब्राइडल रूम में परिहान के पास जा बैठी। मिरहा ने वाशरूम में खड़ी मनाल को देखते हुए सांस बराबर की हवास उड़े हुए थे। यार, मेरा सारा ड्रेस बर्बाद किया इस इडियट बच्चे ने। कोल्ड ड्रिंक का पूरा गिलास उलट दिया, अब क्या करूं? यार, मेरा सारा ड्रेस बर्बाद कर दिया उस इडियट बच्चे ने। कोल्ड ड्रिंक का पूरा गिलास उलट दिया, अब क्या करूं? मनाल टिश्यू से पेट के पास से ख़राब हुआ ड्रेस साफ़ कर रही थी। मिजाज बिगड़ रहा था। महंगा भारी लिबास था जिसे साफ़ करना भी मुश्किल हो रहा था। मीरा खामोश नज़रों से उसे देखती रही, लब काटती मुतज़ब्ज़ब सी बार बार बात शुरू करने के लिए अल्फाज तरतीब देने लगी। आई थिंक मुझे ड्रेस चेंज कर लेनी चाहिए। वेट लेट मी कॉल। उसने कुछ सोचकर अपने ड्राइवर को कॉल मिलाई। मैरिज हाल से करीब घर था इसका। खुद जाने की बजाय उसे घर से ड्रेस लाने का कहकर कॉल बंद की और नाक चढ़ाकर ड्रेस का जायज़ा लिया। भला ख़राब ड्रेस के साथ वो कैसे सबके दरमियान चली जाती, चाहे पीछे इसकी दोस्त का निकाह हो जाए। वो परफेक्शन के बगैर हिलने को तैयार न थी। वॉशरूम से निकलकर नींद तारीकी में पड़ी चेयर पर दब से बैठी। तुम्हें क्या हुआ, बारात आई क्या? आखिर आज जाकर हमें परिहान का मिस्टर राइट देखना नसीब होगा। वो फुर्सत से टांगे पसारे बैठी थी। बालों का स्टाइलिश सा जूड़ा बना हुआ था। करली लिटों को नज़ाकत से चेहरे से हटाकर तबसरा किया था। मिरहा ने गहरा सांस भरा। उसे बता देना चाहिए, और बताने के बाद यकीनन इसे ड्रेस चेंज करने का भी होश नहीं रहना था। मनाल, बारात हमारे इलाके की आफरीदी हवेली से आई है। मिरहा ने हिम्मत बहाल करते ही हकला कर बताया तो मनाल का लिटों को समेटता हाथ रुक गया। आफरीदी हवेली से? कौन, मतलब किसकी शादी है? मनाल ने हैरत से इसे देखा। खानदावर या फिर खानयावर? ऑफ कोर्स इनकी औलाद नहीं, शायद इसलिए। मगर नहीं, परिहान को शादीशुदा मर्द से क्यों ब्याहते? वेट खान मूसा तो काफ़ी अरसे से हवेली ही नहीं लौटा। तो यानी ईसा खान से? क्या वो इसका मंगेतर थी? ओ काश, बताया ही नहीं इस गुन्नी ने कभी। वो खुद सवाल जवाब करती यकदम चौंकी और हैरत की ज्यादती से बोली, खानजादा? उसने ज़रा तवक्कुफ के बाद मनाल के सर पर धमाका किया था। वो झटके से सीधी हुई, आंखें हैरत से फटने के करीब हो गई थीं। नज़ाकत और ख़राब ड्रेस सब भूल गया। उठकर भागते हुए स्टेज के पास पहुंची। मिरहा उसके पीछे ही थी। दोनों वहां पहुंची तो सामने स्टेज पर वो निकाह के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए बैठा था। वो खानजादा ही था, शक की कोई गुंजाइश नहीं ना थी। वो सबसे अलग दिखता था, इस जैसा कोई हो ही नहीं सकता था। वो सदमे की कैफियत में घेरी खड़ी रह गई। निकाह के बाद परिहान पत्थर बनी साकत सी बैठी थी। निकाह के लिए बोला जाने वाला नाम दिमाग में अटक गया था। उसने दिल से दुआ की थी कि काश सिर्फ नाम की मुमासलत हो और कुछ नहीं। रीमा खामोशी से उसका जायजा ले रही थी। अभी कुछ बोलने के लिए लब खोले ही थे कि धड़ाम से दरवाज़ा खोलती मनाल अंदर दाखिल हुई। परिहान, तुमने मुझे इतना बड़ा धोखा क्यों दिया? दोस्त हो या दुश्मन हो मेरी? मनाल ने उसके कंधे से पकड़कर पूरी कुव्वत से झटका देकर अपनी तरफ मोड़ते हुए चीख कर कहा। तो वो करा कर रह गई। पूर्वा इस उफ्ताद पर घबरा गई। ये क्या कर रही हो मनाल? परिहान को कुछ पता नहीं था उसके साथ कितनी बड़ी ट्रेजेडी हुई। तुम दोनों को क्या पता? रीमा ने आगे बढ़कर इसे टोकते हुए नाराजगी से इसे और पीछे दरवाजे के पास खड़ी मिरहा को घूरा था। परिहान हौले हौले लरज रही थी। ट्रेजेडी, इट्स फ्रॉड। धोखा दिया इसने। खानजादा हदीर मेरा फियांसी है जिसकी दुल्हन बनी बैठी है। मनाल चीखी तो रीमा और परिहान की आंखें हैरत से खुल गईं। मिरहा के तासुरात बता रहे थे वो सब जानती है। झटका तो इन दो को लगा था। फियांसी? परिहान के लबों से टूट कर लफ्ज़ अदा हुआ। वो जो पहले ही अंदर से शर्मिंदा और घबराई हुई थी कि मनाल की दीवानगी की गवाह थी, वो अब तो मजीद ज़मीन में गड़ गई। पूर्वा परेशानी से इसके करीब होती उसके यह हाथ थाम गई। व्हाट रियली? बट तुमने पहले कभी ऐसा नहीं बताया कि तुम हदीर के साथ एंगेज्ड हो। रीमा भी शॉक दी। नहीं बताया क्योंकि मेरे आका जान ने मना किया था कि कहीं कोई दुश्मन चाल न चले। बस वो ये बताना भूल गए दोस्तों से भी बचकर रहना है। ऐसी दोस्तों से अच्छा है इंसान दुश्मन पाल ले। तुम्हें कोई अमीर ज़्यादा ही चाहिए था तो पहले बता देती। हद कर दी तुमने, मेरी जगह छीन ली। कहाँ गया वो मंगेतर जो तुम्हारी माँ ने चुना था? क्या वो सब ड्रामा था या शुरू से तुम्हारी नज़र? नाल स्टॉप इट। रीमा ने इसे मजीद जहर उगलने से रोका। मिरहा भी बेसाख्ता आगे बढ़ी। पूर्वा फक चेहरा लिए इन दोस्त नुमा जालिम लड़की को देख रही थी जो परिहान की हालत की परवाह किए बिना बोलती जा रही थी। यस ऑफ कोर्स आई शुड स्टॉप। इनफैक्ट मुझे चले जाना चाहिए। अपनी बर्बादी का सवाल तो मैं इस इंसान से कर लूँगी
جو آج میری ہی دوست سے نکاح کیے بیٹھا ہے۔ میں خواہ معصوم سمجھتی تھی تمہیں پریان، مجھے تب سمجھ لینا چاہیے تھا جب تم ڈیئر کے بہانے اس سے ملنے اس کے آفس پہنچ گئی تھی۔ تم نے بس اپنی معصومیت کا جال بچھانا تھا۔ منال سخت اجنبی لہجے میں بولتی جا رہی تھی اور شاید مزید بولتی کہ میرا متاسف سی اسے کھینچ کر باہر لے گئی۔ ہاں تم ٹھیک ہو نا؟ ریما نے پریشانی سے اسے دیکھا جو زرد پڑ رہی تھی۔ وہ بے ساختہ اس کی تکلیف سمجھتی اسے گلے لگا گئی۔ تمہارا کوئی قصور نہیں پریان، پلیز منال کی بکواس مت سننا، تمہارا کوئی قصور نہیں۔ ریما اس کی گھٹی گھٹی سسکیاں نرمی سے سنتی دلاسا دینے لگی۔ وہ سب جانتی تھی پریان کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور یہ شادی اچانک طے کی ہوئی تھی۔ وہ گواہ تھی کہ پریان نکاح سے پہلے تک بالکل انجان تھی کہ اس کا نام کس کے ساتھ جوڑا جانے والا ہے۔ پریسا روم میں آئی تو ریما پریان کے لیے پریشان سی بیٹھی تھی۔ پوروا بھی خاموش سی تھی۔ پریان کو باہر لے جانا ہے ریما، کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ پریسا بولتی بولتی ٹٹک کر رکی۔ جی ہاں سب ٹھیک ہے، بس ذرا ایموشنل ہو گئی تھی، اب ٹھیک ہے، چلتے ہیں باہر۔ ریما نے جلدی سے بات سنبھال کر سرد بے جان مورت بنی پریان کو سہارا دے کر کھڑا کیا اور پریسا کے ساتھ سہارا دیتی باہر لے گئی۔ جب اسے خانزادہ کے پہلو میں بٹھایا گیا تو ہر آنکھ میں اس جوڑے کے لیے رشک تھا۔ وہ وجیہہ اور دلکشی کا منہ بولتا ثبوت تھا، اور پریان منمونی صورت والی چھوٹی سی گڑیا لگ رہی تھی۔ خانی بیگم نے تیکھی نظروں سے بغور جائزہ لیا اور دل میں قدرے اطمینان بھر آیا تھا۔ کم سے کم شکل کے لحاظ سے وہ دبتی ہوئی نہ تھی۔ جلد رخصتی کی تیاری باندھ لی گئی تھی۔ وہ اتنی ساکت اور سرد پڑ چکی تھی کہ کب، کیسے اور کس نے گاڑی میں بٹھایا، کون ملا اور کون نہیں، اسے کوئی